Welcome back to my channel. It's a good day. I hope you're feeling it. So today's video is my revert story, and the reason I'm uploading this video is हाय एवरीवन, मेरे चैनल पर वापस खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आपका दिन बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। तो आज की वीडियो का मौजू यही है कि मैंने इस्लाम क्यों कबूल किया। आज इस वीडियो के अपलोड करने का मकसद यही है कि आप एक मुकम्मल और तफसीली वीडियो की डिमांड मुसलसल कर रहे थे, जिसमें मैं तफसील से अपने इस्लाम कबूल करने की मुकम्मल कहानी बयान करूँ। अगरचे इससे पहले मैं 5 वीडियोस पर मुश्तमिल एक मुकम्मल सीरीज़ अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने इस चीज़ को मुकम्मल तफसील से डिस्कस किया है, मगर आप लोगों की डिमांड थी कि एक ही वीडियो में मुकम्मल स्टोरी बयान की जाए, इसलिए आज की वीडियो आप लोगों की फरमाइश पर है। तो सबसे पहले तारुफ, मेरा नाम समांथा है और मेरा ताल्लुक़ ऑस्ट्रेलिया से है। मैं एक ऑर्थोडॉक्स ईसाईयत पर ईमान रखने वाली लड़की थी, जैसा कि यहाँ सिडनी ऑस्ट्रेलिया में अक्सरियत इसी एतक़ाद को फॉलो करती है। मेरा बचपन से यही एतक़ाद था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं और उनको सलीब पर सूली दी गई। उन्होंने अपनी जान की कुर्बानी इसलिए दी ताकि हम यानी ईसाई गुनाहों से पाक हो सकें। अगरचे मेरी मॉम ईसाई नहीं थी, मगर वो खुदा पर एतक़ाद रखती थीं। उनका विश्वास था कि खुदा हर जगह मौजूद है, इसलिए चर्च या मस्जिद में किसी जगह भी खुदा को पुकारो, वो सुनता है और आपकी मदद करता है। लिहाजा उनके अक़ीदे के तहत चर्च की कोई अहमियत नहीं थी। मगर मैं बचपन से ही चर्च और बाइबल को फॉलो करती थी, बल्कि अगर ये कहा जाए कि मैं चर्च से मोहब्बत करती थी तो ये गलत ना होगा। मेरी माँ की एक सहेली थी जो कि हमारी फैमिली में बहुत ज़्यादा अमल दखल रखती थीं और मैं उनके साथ चर्च जाती थी। मुझे चर्च में बाइबल के बारे में तालीम हासिल करना और क्वायर्स गाना बहुत पसंद था। इसके अलावा सुबह शाम मेरी दुआओं में जीसस का जिक्र रहता था, मगर मेरी वालिदा और बड़ी बहन मुझे मना करती थीं कि जीसस के बजाय गॉड से दुआ मांगा करो। मुझे याद है मेरे पास मेरी अपनी ब्लैक बाइबल थी और मैं रोज़ाना ही तकरीबन उसमें से कुछ न कुछ पढ़ती थी। इसी तरह ईसाईयत को फॉलो करने का सिलसिला 10 साल की उम्र तक चलता रहा, मगर 10 साल की उम्र तक आते आते मैंने चर्च की तालीमात और बाइबल में तज़ादात का मुशाहिदा किया। मैंने महसूस किया कि चर्च हमें जो तालीमात सिखा रहा था, उनमें से बाज़ का बाइबल में कोई वजूद ही नहीं था और बाज़ का जिक्र बाइबल में बिल्कुल ही ऑपोजिट किया गया था। अगरचे एक 10 साला बच्ची का जहन इन चीज़ों को समझने से कासिर था, मगर मेरे चर्च और बाइबल के लिए बेपनाह शौक़ और मोहब्बत ने मुझे इस बारे में सवाल करने पर मजबूर किया था। मगर बदकिस्मती से मेरी आंटी या चर्च कोई भी इन सवालों के तसल्ली बख्श जवाब देने से कासिर था। दूसरी जानिब मेरी बड़ी बहन और वालिदा थीं। मेरी बड़ी बहन इस्लाम कबूल कर चुकी थी और उसने इस्लाम उस वक्त कबूल किया था जब मेरी उम्र सिर्फ 2 साल रही होगी, जबकि मेरी वालिदा सिर्फ खुदा की इबादत करती थीं और खुदा से दुआएं मांगती थीं। वो किसी चर्च या मस्जिद को फॉलो नहीं करती थीं। इसलिए मैंने भी 11 साल की उम्र तक आते आते इस्लाम को स्टडी करना शुरू कर दिया और चर्च से दूरी इख्तियार कर ली। मगर उसी साल मेरे भाई को कत्ल कर दिया गया। मेरा भाई मेरा बेस्ट फ्रेंड था। उसके होते हुए मुझे ज़िंदगी में कभी कोई दोस्त बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी। 11 साल की उम्र में मेरे भाई के कत्ल की खबर ने मुझे बिल्कुल ही अंदर से तोड़ कर रख दिया था। मैं अपने भाई के कत्ल से मुतालिक एक पूरी वीडियो पहले अपलोड कर चुकी हूँ और यहाँ मैं इस वाक़े की तफसील बताकर खामखा इस वीडियो को तवील नहीं करना चाहती। हाँ, अलबत्ता ये तफसील बताना बहुत ज़रूरी है कि इस वाक़े ने मेरी ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब किए, क्योंकि मेरी ज़िंदगी की कहानी को समझने के लिए ये बहुत अहम हिस्सा है। तो मैं आपको बता रही थी कि मेरे भाई के चले जाने के बाद मैं इस दुनिया में बिल्कुल ही अकेली रह गई थी, या यूँ कह लीजिए
کہ میں نے خود کو اکیلا کر لیا تھا۔ مجھے اپنی زندگی بہت ہی بدمزہ اور بیکار لگنے لگی تھی۔ میرے اسکول میں میرے کچھ بہت زیادہ دوست پہلے بھی نہیں تھے، اب تو میں نے بالکل ہی آئسولیٹڈ زندگی گزارنی شروع کر دی تھی۔ میرے کلوز لوگوں میں ایسا کوئی نہیں تھا کہ میں جس کے ساتھ اپنا غم یا اپنے اندر کی فیلنگز شیئر کر سکوں، اور نہ ہی میں اب کسی کو اپنے بہت زیادہ قریب آنے دینا چاہتی تھی، حتیٰ کہ میری بڑی بہن اور والدہ کو بھی نہیں۔ میں اسکول سے واپس آ کر سارا دن کے لیے اپنے کمرے میں بند ہو جاتی تھی۔ انسان تو درکنار، میں خدا سے بھی ناراض تھی اور اپنے بھائی کی موت کے بعد خدا سے اکثر سوال کرتی کہ مجھ سے میرا بھائی کیوں لے لیا۔ اس حالت میں نہ تو عیسائیت کو فالو کر رہی تھی اور نہ ہی اسلام کو اسٹڈی کر رہی تھی۔ میرا اسلام کو اسٹڈی کرنے کا سلسلہ جو بھائی کی وفات سے چند مہینے پہلے شروع ہوا تھا، وہ بھی مکمل طور پر رک گیا تھا۔ اسی طرح میری زندگی کے 4-5 سال گزر گئے اور 15-16 سال کی عمر میں نے واپس نارمل زندگی کی طرف لوٹنا شروع کیا۔ میں ہائی اسکول سے نکل کر کالج میں آ گئی تھی۔ میں نے نئے دوست بنانے شروع کیے، اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنا شروع کر دیا، مختلف ایونٹس اور تقریبات میں حصہ لینا شروع کر دیا، اور جیسا کہ میں نے شروع سے بتایا کہ مجھے خدا سے خاص لگاؤ تھا، میں نے دوبارہ مذہب اور خدا کی طرف لوٹنا شروع کر دیا۔ یہاں سے میرے اسلام کی طرف لوٹنے کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ میرے اسلام کی طرف سفر کا سب سے اہم حصہ میری بڑی بہن تھی۔ میری بڑی بہن نے ہی مجھے اسلام سے متعارف کروایا تھا۔ میں نے اسلام کو 16 سال کی عمر سے اسٹڈی کرنا شروع کیا، بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ دوبارہ اسٹڈی کرنا شروع کیا، کیونکہ یہ کوشش میں ایک مرتبہ 10-11 سال کی عمر میں بھی کر چکی تھی۔ میں جیسے اسلام کا مطالعہ کرتی رہی، میرا ڈپریشن ٹھیک ہونے لگا اور میں نارمل زندگی کی طرف لوٹنے لگی۔ آہستہ مجھے زندگی اور موت کا فلسفہ سمجھ آنے لگا، اور میں نے ریئلائزڈ کیا کہ جلد یا بدیر سب کو ہی اس دنیا سے چلے جانا ہے، اور ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے مرنے سے پہلے اپنے رب یعنی گاڈ کو راضی کرنا ہے۔ بہرحال میں نے سچائی کا ادراک ہونے کے بعد بہت زیادہ سمے نہیں لیا اور اپنی 17ویں سالگرہ سے 2 ماہ پہلے ہی کلمہ شہادت پڑھ لیا۔ مجھے یاد ہے اس رات میں کمرے میں اکیلی تھی اور سونے سے پہلے میں نے آن لائن یوٹیوب سے دیکھ کر شہادت کے کلمات پڑھے تھے۔ اگلے دن میں نے اپنی بہن کو فون کر کے بتایا۔ اس طرح میں نے اگلے دن اپنی بہن اور بہنوئی کے سامنے دوبارہ کلمہ شہادت پڑھا۔ اس طرح میں نے گاڈ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا شروع کیا۔ میں نے آہستہ سیکھنا شروع کیا کہ اسلام پر کیسے عمل درآمد کریں، اور آج 22 سال کی عمر میں یعنی اسلام قبول کرنے کے 5 سال بعد میں بہت ہی مختلف اور تبدیل شدہ شخصیت کے ساتھ آپ کے سامنے موجود ہوں۔ آج الحمدللہ میرے اندر خود اعتمادی ہے۔ آج الحمدللہ میرا ڈپریشن ختم ہو چکا ہے، اور الحمدللہ میں پچھلے 5 سال سے بہت ہی خوش و خرم اور مطمئن زندگی گزار رہی ہوں۔ اگرچہ آپ لوگوں نے اس کے علاوہ بھی بہت سارے سوالات پوچھے ہیں اور میں سب چیزوں کا جواب ایک ہی ویڈیو میں نہیں دے سکتی، مگر یہاں ایک سوال کا جواب دینا ضروری سمجھتی ہوں کہ آپ میں سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ مجھے اسلام قبول کر کے کبھی کسی چیز کی کمی محسوس ہوئی یا کبھی کوئی پچھتاوا ہوا؟ تو اس کا سادہ سا جواب ہے کہ نہیں، مجھے کبھی پچھتاوا نہیں ہوا۔ الحمدللہ میں 5 سال سے ایک مطمئن اور خوش و خرم زندگی گزار رہی ہوں، اور جو لوگ مجھے حقیقی زندگی میں جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ میں نے پچھلے 5 سال میں کتنا امپروو کیا ہے، اور اسلام قبول کرنے سے میری زندگی پر کیا اچھے اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔